बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम अज़ीज़ तालिबात, उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आपको मैं उर्दू की जमात में खुशामदीद कहती हूँ। बेटा, आज हम एक वर्कशीट मुकम्मल करेंगे। आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर एक वर्कशीट दिखाई दे रही है। आपकी पहली सरगर्मी है, मुअम्मे में 10 जानवरों के नाम छुपे हैं। इन नामों को तलाश करके नीचे दी गई जगह पर लिखिए। जी हाँ, हमारे पास यहाँ पर एक मुअम्मा है। इस मुअम्मे में आपको 10 जानवरों के नाम छुपे हुए दिखाई देंगे। आपने उन अल्फाज को तलाश करके इस किताब में यानी कि इन खानों में हमने उनको तहरीर करना है। जी, तो हमारे पास पहला जो लफ्ज़ है वो गाफ, ये, नून और दाल अलिफ डा। तो हमने मुअम्मे में से इस हर लफ्ज़ को तलाश किया। तो हम अब यहाँ पर इसको तहरीर करेंगे। गाफिए गे, नून दाल अलिफ डा, गेंडा। जी, इसके बाद हमें लफ्ज़ नज़र आ रहा है अलिफ, लाम और वाव। ये क्या बना? उल्लू। अलिफ, लाम, वाव, उल्लू। जी, अब हमें तीसरा लफ्ज़ जो नज़र आ रहा है वो नज़र आ रहा है हे, अलिफ, थे, छोटी ये थी, हाथी। जी, अब आप इसको गौर से देखें। आपको यहाँ पर जो लफ्ज़ नज़र आ रहा है हे अलिफ हा, थे, छोटी ये थी, हाथी। जी, इसी तरह अब हमने चौथा जो है जानवर का नाम तलाश करना है। वो कौन सा हो सकता है? जी, ज़रा सोचिए कौन सा हो सकता है। देखें, ज़रा गौर करें। आपको मिल रहा है? जी, ये मुझे तो मिल गया है। रे, ये, छे। ये क्या बना? रीच। रे, ये, छे, रीच। जी, अब इसी तरह हमने 5वां लफ्ज़ तलाश करना है। कौन सा हो सकता है? जी, देखें, आपको मिल रहा है? गौर करें बेटा, आपको कहाँ से मिल रहा है? कोई लफ्ज़ नज़र आ रहा है? जी, यहाँ पर है खे, रे, खर, गाफ, वा, गो, शीन। जी, तो अब हम इस लफ्ज़ को यहाँ पर तहरीर कर देंगे, यानी इस जानवर के नेम को हम यहाँ लिखेंगे। खे, खर, गाफ, वा, गो, शीन, खरगोश। जी, अब इसी तरह हमने और 5 अल्फाज तलाश करने हैं। तो देखें, चे, ये, ते अलिफ ता, चीता। जी, चे, ये, ची, ते अलिफ ता, चीता। जी, और कौन सा नज़र आ रहा है आपको? जी, आपको ये दिखाई दे रहा होगा शीन, ये और रे। जी, शीन, ये, शेर, रे, शेर। जी, अब आप देखेंगे और आपको कोई नया लफ्ज़ नज़र आ रहा है? जी हाँ, देखें, तलाश करें, कहाँ मिल रहा है बेटा? जी, अब आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो नया लफ्ज़ है वो है गीदर। गाफ, ये, दाल और अड़े। तो उसे हम यहाँ लिखेंगे गाफ, ये, गी, दाल, रे, दर, गीदर। जी, तो इसके अलावा हमारे पास लफ्ज़ है लाम, वाव, मीम, अड़े और छोटी ये। तो ये लफ्ज़ हमारा यहाँ बना लाम, वा, लू, मीम, अड़े, छोटी ये, लूमड़ी। जी, और हमारे पास लफ्ज़ है हे, रे, नून। ये क्या बना? हिरन। जी बेटा, अब आप देख सकते हैं कि हमने इस मुअम्मे में से 10 जानवरों के नाम तलाश किए हैं और हमने खाली जगह में हमने इन 10 अल्फाज को यानी इन जानवरों के नामों को तहरीर भी किया है। इसी तरह आप देख सकते हैं कि दर्जल अल्फाज से पहले खुश लिख कर पढ़िए। अब दिली लिखा हुआ है तो हम यहाँ पर खुश लगा दें तो हमारे पास कौन सा लफ्ज़ बन जाता है? खुश दिली। इसी तरह हाली लिखा हुआ है तो खुश लगा देने से हमारे पास कौन सा लफ्ज़ बन जाता है? खुश हाली। अभी हम मिजाजी लिखा हुआ है तो खुश लगा देने से जो लफ्ज़ बनेगा वो होगा खुश मिजाजी। इसी तरह खुश लिख देने से हमारे पास नया लफ्ज़ बन रहा है खुश किस्मती। और खलकी लिखा हुआ है तो खुश लिख देने से हमारे पास नया लफ्ज़ बनेगा खुश खलकी। जी, उम्मीद करती हूँ प्यारे बच्चों आपको समझ आ रही होगी कि आपने इस वर्कशीट को कैसे मुकम्मल करना है।
اب آخری ہماری جو سرگرمی ہے وہ ہے لغت کی مدد سے درج ذیل الفاظ کے معنی لکھیے۔ اب آپ دیکھ سکتے ہیں کاف الف کا شین کاش، اور یہاں بھی کاف الف کا شین کاش، لیکن اس کاف میں اور اس کاف میں فرق ہے۔ تو اس کاف کے فرق کی وجہ بنا پر ان الفاظ کے معنی بھی مختلف ہو جاتے ہیں، ان کے معنی بھی تبدیل ہو جاتے ہیں۔ تو کاف الف کا شین کاش کے معنی ہوتے ہیں حسرت، یا آپ کہہ سکتے ہیں تمنا، ٹھیک ہے۔ جب ہمیں کسی چیز کی خواہش ہو تو اسے حسرت ہو یا پھر ہماری تمنا ہو تو ہم اسے کاش کہتے ہیں۔ اسی طرح کاف الف کا شین کاش، یہ کاش کہتے ہیں ٹکڑا، یعنی خربوزے کی ایک کاش ہو سکتی ہے یا پھر سیب کی ایک کاش ہو سکتی ہے، یعنی کہ کسی چیز کا ٹکڑا جو ہوگا وہ ایک کاش ہوگی۔ اس کے علاوہ ہے کمر، کاف میم رے کمر، یہ کمر اس کمر کے معنی ہے چاند، چ الف چا نون دال چاند، یہ ہے کاف میم رے کمر، یہ دوسرے والی کاف ہے، یہ نقطوں والی کاف تھی، یہاں پر مرکز والی کاف ہے۔ تو اس مرکز والی کاف سے مراد یہاں پر ہے پیٹھ، یعنی ہماری جو بیک ہوتی ہے نا، اس کو پیٹھ کہتے ہیں۔ اسی طرح ہوتا ہے سینوا سورت رت، سورت، یہ بیٹا قرآن مجید کی مخصوص آیات ہوتی ہیں، یعنی ایک رکوع جسے کہتے ہیں آپ، اسی طرح جیسے ایک آیت ہوتی ہے، اس کے علاوہ پھر رکوع ہوتے ہیں اور پھر سورت ہوتی ہے۔ سورت سے مراد ہے ان کے ایک جگہ پر، ایک مقام پر، کسی ایک واقعے سے متعلق کچھ آیات جب نازل ہوتی ہیں تو پھر اسے ہم سورت کا نام دے دیتے ہیں، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو سورت کا نام دیا ہے۔ تو قرآن مجید کی مخصوص آیات، یعنی جو اللہ تعالیٰ نے کسی ایک واقعے کے متعلق اتاری ہیں اور پھر ان کے بارے میں بتایا ہے کہ یہ اس صورت میں شامل کر لیں تو یہ کون سی ایک صورت بن جاتی ہے، ایک نئی، ہم مطلب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو نام دے دیا، تو یہ قرآن مجید کے ایک حصے کا نام ہے، ٹھیک ہے، صورت، مطلب مختلف حصے ہیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ قرآن مجید کی کتنی صورتیں ہیں، 114 صورتیں ہیں، تو بیٹا یہ وہی حصہ ہے، وہی صورت ہے۔ یہاں ہے سواد و سورت رت، اس صورت سے مراد ہوتی ہے شکل، یعنی آپ کی شکل بھی ہو سکتی ہے، میری بھی ہو سکتی ہے، کسی جانور کی ہو سکتی ہے، یا سیب کی شکل ہو سکتی ہے کہ اس کی کیسی صورت ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اس کی چیز کی بناوٹ کیسی ہے۔ اب آگے ہمارے پاس لفظ ہے سین دال الف دا صدا، اس کا مطلب ہوتا ہے ہمیشہ، اور یہ جو سواد دال الف تا صدا، اس کا مطلب ہوتا ہے آواز۔ بیٹا اب آپ نے ان الفاظ کے معنی یاد کرنے ہیں، ٹھیک ہے، تاکہ آپ کو یاد ہو کہ ان الفاظ کے کیا معنی ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ موموں میں سے 10 الفاظ جانوروں کے بھی تلاش کر کے خوبصورت لکھیں گے اور خوش کے ساتھ نئے الفاظ لکھ کر پھر ان کی پڑھائی کریں گے، اور جو میں نے آپ کو ابھی الفاظ کے معنی بتائے ہیں انہیں یاد کر کے اپنی ورک شیٹ مکمل کریں گے۔ جی بیٹا، آپ اپنا گھر کا کام خوش خط طریقے سے تحریر کریں، یعنی کہ اس ورک شیٹ کو مکمل کریں اور پھر اس ورک شیٹ کو اپنے پاس محفوظ کر لیں۔ امید کرتی ہوں آپ یہ کام بہت اچھے طریقے سے کریں گے۔ اپنا خیال رکھیے، اگلی ورک شیٹ کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اللہ حافظ۔